So, ladies and gentlemen, this is Umar, son of Miss Orlean. My mother name Orlean, Queen of Swiss, and my father America landlord. My mother also landlord. Her accounts, Miss Orlean accounts linked to the Apple, Alphabet, Microsoft, BMW, Mercedes, Rolls-Royce, Boeing, Lockheed Martin, Skiroski, Pilatus, these kinds of multi-billion and multi-trillion dollar firms or Swiss franc firms. As you know, I am from Switzerland, my mother from Switzerland, my father from America. So मैं ये बात करना चाह रहा था कि जितने भी मामलात होते हैं जो कि इन कंपनीज और फर्म्स के मैटर्स को डील करते हैं, प्रोसीजर्स हैं, कंप्लाइंस हैं और डिफरेंट टाइप्स के नैरेटिव हैं, बुक्स हैं, वो रूल्स की बुक्स हैं, वो मैंने इस कंपनीज की इवॉल्व की हुई है, तैयार की हुई, प्रिपेयर की हुई। और वो उस वक़्त 1990s में जो मैंने बुक्स तैयार की, पूरी तरह उनको एपिस्टेमिक किया, कॉन्फर्ट किया, स्टेटमेंट्स इवॉल्व की, नैरेटिविटी बिल्ड की, सेंटेंस फ्रेम किए, वर्ड्स शेप किए। सो जितना भी ये सारा काम मैंने किया उस वक़्त मैं ये काम कर रहा था और मैं पीएचडी होल्डर था हार्वर्ड से, एमआईटी से, ऑक्सफोर्ड से, पेरिस सैकले से, फ्रांस से, जर्मनी से, इज़राइल से, नॉर्वे से, डेनमार्क से, ऑस्ट्रेलिया से, अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी से मैं पीएचडी कर चुका था। तो उस बेस पर मैं ये बुक्स प्रिपेयर कर रहा था और मैंने की। आज भी मैं ये बुक्स प्रिपेयर करता हूँ और मैं ये काम करता हूँ। सारा नॉलेज मेरे पास है, मेरी बुक्स हैं, मेरे 1000 से ज़्यादा बुक्स मैंने लिखी थी, इन कंपनीज़ की बुक्स प्रिपेयर की थी। तो इन कंपनीज़ को खड़ा किया 1990s में, बड़ी एफर्ट की इस पे। तो वो सारा का सारा काम आज भी मेरे सामने आता है। जब भी मैं कहीं जाता हूँ तो लोग आते हैं मेरे पास और पूछते हैं कि किंग रॉबर्ट, प्रिंस विलियम, प्रिंस हैरी, प्रिंस जॉर्ज, इस तरह मेरा नाम लेकर कि व्हाट यू वांट टू डू नेक्स्ट, यू वांट टू ऐड सम लेजिस्लेशंस, सेंटेंस, क्लॉजेस, क्या आप इस बुक्स में कुछ सेंटेंस ऐड करना चाहते हैं या क्लॉजेस ऐड करना चाहते हैं या इन रूल्स की बुक को नए सिरे से दोबारा सीक्वेंस में लाना चाह रहे हैं। तो मैं उनको यही बताता हूँ कि जिस टेक्नोलॉजी को कंसिडर करके हमने ये बुक बनाई है, वो टेक्नोलॉजी अभी तक रिवील नहीं की गई, एक्सपोज नहीं की गई। वो ऑलरेडी क्रिएट हुई हुई है टेक्नोलॉजी, लेकिन उसको पब्लिकली अनाउंस नहीं किया गया और उसको पब्लिक की फैसिलिटीज़ के लिए अवेल नहीं किया जा रहा। हम लोग पर्सनली तो करते हैं उसको, लेकिन पब्लिकली उसको हमने अभी तक इस तरह एक्सप्लोर नहीं किया लोगों के लिए कि वो लोग यूज़ करें। सो जितनी भी कंपनीज़ ये हैं, इनके मैंने लॉ की बुक्स फॉर्म की, बुक्स बनाई, बुक्स प्रिपेयर की और बुक्स प्रिपेयर करने के बाद वो बुक्स इम्प्लीमेंट करवाई कंपनीज़ में। उन बुक्स के रूल्स और कवानीन के हिसाब से वो सारे लोग जो थर्ड नेशन हैं या सेकंड नेशन है, वो इन कंपनीज़ में काम नहीं कर सकते। ये बुक्स बना के, प्रिपेयर करके, लॉ एपिस्टेमिक करके, कॉन्फर्ट करके, स्टेटमेंट्स लॉ कॉन्फर्ट करके, बुक कॉन्फर्ट करके, कन्फर्मेंट के साथ ये वहाँ के स्टेट डिपार्टमेंट्स हैं अमेरिका के और दूसरे कंट्रीज़ की, वहाँ से परमिशन ली जाती। मैं उन डिपार्टमेंट्स का हेड भी काम करता था। उस वक़्त के सेक्रेटरीज़ हैं, उस वक़्त के बड़े बड़े ओहदों पे जो लोग हैं, वो आज भी आते हैं मेरे पास और उन लोगों के साथ कॉन्वर्स के बाद कम्युनिकेट करके हमने उन बुक्स को पूरी तरह अप्रूव किया और उन बुक्स को इम्प्लीमेंट किया इन कंपनीज़ में। तो ये वही रूल्स हैं, वही लॉ है, वही रेगुलेशंस हैं, वही सारे मामलात हैं जो इन कंपनीज़ में डेली प्रैक्टिस होते हैं और डेली बेसिस पर वो रूल बुक जो है सपोर्ट करती है हर मैटर में किसी भी किस्म का मैटर हो, मामला हो, उसको सॉल्व करती हैं वो रूल बुक्स। तो वो पर्सनली मैंने खुद बनाई थी। आज मैं बनाता हूँ, उन बुक्स को पढ़ता हूँ, उनमें से बहुत सी चीज़ें मैं ऐड करता हूँ नई बुक्स में और नए काम कर रहे हैं हम लोग। अभी 2022-23 में काम किया हमने, 2024 में इंटेलिजेंस के लिए बुक्स बनाई और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो सारा सेटअप होता है ये किया और इसके लिए स्टेटमेंट्स जनरेट की और मेरे पास पड़ी हुई 2024 में, 2025 में इस पे काम किया। अब 2026 में हमारा प्लान है कुछ नया करें। तो ये हम वक्त के साथ साथ ये बुक्स प्रिपेयर करते हैं, इस पे काम हो रहा है।
جیسا کہ آپ کو پتہ ہے 150 سے زیادہ پی ایچ ڈیز میں نے کی ہیں. 2008 میں نے 50 سے زیادہ ڈیزرٹیشن سبمٹ کروائے اور اپنی ڈگریز لی امریکہ سے، فرانس سے، جرمنی سے، ناروے سے، اسرائیل سے، ڈینمارک سے، پوری دنیا کی یونیورسٹی سے. 50 سے زیادہ ڈیزرٹیشن میں نے سبمٹ کروائے، 50 کے 50 اپروو ہوئے، اور ان ساری کی ساری پی ایچ ڈیز کی ڈگریز ایوارڈ ہوئی، جس میں نے وہاں کانفرنسز بھی اٹینڈ کی، اس میں سیمینارز بھی اٹینڈ کرتا تھا، کچھ لیکچرز تھے وہ بھی اٹینڈ کرتا تھا، لیکچرز دیتا بھی تھا اپنی بک سے. میں 2008 میں امریکہ میں MIT میں لیکچرز دیے، فرانس میں پیرس سیکلے میں لیکچرز دیے، یونیورسٹی آف مانچسٹر میں نے بہت لیکچرز دیے 2008-9 میں، UK میں یونیورسٹی آف برمنگم میں نے بہت سے لیکچرز دیے. وہ ہمارے میرے پرسنلی بینک اکاؤنٹ سے لنک ہے. کچھ اسٹوڈنٹس جو ہیں جو اسکالرشپ لینا چاہتے ہیں ان کو فائنینس کیا جاتا ہے، میرے پرسنل بینک اکاؤنٹ سے لنک ہے ان یونیورسٹی سے، یونیورسٹی آف مانچسٹر سے، برمنگم سے، یونیورسٹی آف لنڈن سے، اور جو لنڈن میں یونیورسٹیز ہیں UK میں ہیں، اور آسٹریلیا میں پرتھ، سڈنی، کینبرا، میلبرن، یا اسرائیل میں، یا امریکہ میں نیو یارک میں، واشنگٹن میں، اور اس طرح کے اسٹیٹس میں، کینیڈا میں ہے، ٹورنٹو میں. تو یہ یونیورسٹیز لنکس ہیں میرے اکاؤنٹ سے. جو میرا پروفٹ آتا ہے ایپل سے، مائکروسافٹ سے، الفابیٹ سے، بوئنگ سے، لاک ہیڈ مارٹن سے، وہ پروفٹ ان اکاؤنٹس میں جاتا ہے. ان اکاؤنٹس کو ان یونیورسٹیز اور انہی کمپنیز سے لنک کیا گیا. تو یہ سارا ایک پراپرلی اسٹیبلش کیا گیا جو پرسنلی میں نے خود 1990s میں اسٹیبلش کیا تھا. تو اب یہ آلریڈی چیزیں اسٹیبلش ہوئی ہیں، اس پہ کام کرنے کی ضرورت تو ہے نہیں. خود ہی میں آنر ہوں کمپنی کا، خود ہی میں نے بکس بنائی تھی، ڈپارٹمنٹ سے میں نے اپروو کروائی تھی. پریزیڈنٹ بھی میں کام کر رہا تھا اس وقت، آج بھی کر رہا ہوں. وہاں وائٹ ہاؤس میں جا کے بھی بیٹھتا ہوں، کام کرتا ہوں. یورپین کمیشن میں بھی جا کے بیٹھتا ہوں، کام کرتا ہوں. تو ان پہ تو کوئی ایسا کام کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن جو کام یہ نئے انوویٹیو وے میں یا نئی جدت کے ساتھ، نئی انہینسمنٹ، ایڈوانسمنٹ کے ساتھ کرنے چاہیے، وہ آلریڈی ٹیکنالوجیز ڈیولپ ہوئی ہوئی، تو ان پہ بھی اتنا کام کرنے کی ضرورت نہیں. تو بس یہ جو نئی بکس ہم بناتے ہیں، کوئی نیا ادارہ بنا، جس طرح 2019 میں ہم نے ایک نئی انٹیلیجنس ڈویژن اوپن کی تھی فرانس میں، وہ آج 5-6 کنٹریز میں کام کر رہی ہے. اس کی رول بک ہم نے اس وقت پریپیئر کی تھی. اس طرح کے انٹیلیجنس کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو ہم پوری طرح چیک کرتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں، اور ان کے بکس کو فارم کیا جا رہا ہے، ان کے لاز کو فارم کیا جا رہا ہے، ان کے رولز ریگولیشنز اس کنٹری کے پوائنٹ آف ویو سے. ظاہری بات ہے اب میں امریکن نیشنل ہوں تو میرا ذہن امریکہ کی طرح کام کرے گا. تو امریکن نیشنل ہونے کی حیثیت سے میں سوئس جو پرائمری نیشنلٹی ہے میری، اس بیس پر بھی میں وہ رولز بکس فارم کرتا ہوں، قانون کی کتابیں بناتا ہوں. تو وہ اسی ذہن سے بنتی ہیں. تو وہ قانون کی کتابیں بن رہی ہیں، اس پہ کام ہو رہا ہے. بہت سی ایجنسیوں کی بکس بنائی ہم نے، اس پہ کام ہوا. اب میری کچھ لوگوں سے بات ہو رہی ہے، مے بی ہم 2026 میں کچھ اور بکس بنائیں، نئی بکس بنائیں، نئی بکس پہ کچھ کام کریں. تو آلریڈی جو میری بکس ہیں ان میں سے بھی کچھ ہم لوگ ڈیٹا لیں گے، کچھ سینٹینسز لیں گے، تو ان کو ایڈ کریں گے. تو یہ کام ہم اس طرح سے کر رہے ہیں. اور جتنی بھی بکس بن رہی ہیں وہ پراپر ریڈ کر کے، ایجوکیشن کو کنسیڈر کر کے، ہم لوگ جو فارن نیشنلز ہیں، فرسٹ کلاس پرائمری نیشنلٹی کے لوگ ہیں، ہم لوگ آپس میں کانورس کر کے، بات چیت کر کے یہ کرتے ہیں. ہماری آپس میں کانورس ہوتی ہے، اس پہ بہت سے آئیڈیاز فارم کیے جاتے ہیں، اور جو بھی مسکنسیپشنز ہیں ان کو ریموو کیا جاتا ہے، وینش کیا جاتا ہے. تو میں بتانا چاہ رہا تھا کہ جتنی بھی میں نے تعلیم حاصل کی ہے اس حساب سے وی آر فارمنگ دا بکس، نیو کائنڈز آف بکس اینڈ نیو کائنڈز آف departments, intelligence agencies. So there are a work we are working, we are preparing new books, new documents, new strategies, new planning, new implementation of the conferment statements, epistemic law, conferred law. So these are all the laws we are working. As already you know, my bank accounts linked to Manchester University. I was going for lectures. University of Birmingham, I was going for lectures. So I was giving lectures in these universities, and I financing the programs for those person who not able to finance their study. So I did a lot. My bank account link, still my profit coming from Apple, Microsoft, going to that account, and these account links to these universities. I am not taking profit, but maybe I will take in the future. So this is Omar, also known as King Robert, Prince William, Prince Jason, Prince Jacobs. Thank you so much.